लघु कामों में एक काम ये भी आता है, चाय की होटल में बैठे हो, किसी मौलाना साहब को देखा जा रहे हैं, ए मौलाना साहब, हाँ इधर आना इधर आना, ऐसा लगता है जैसे इनके बाप का नौकर हो, इधर आओ, हाँ अरे वो मौलाना साहब एक मसला बता दो, अभी तक मसला नहीं मालूम था, ना पूछना था, ना उसकी फिक्र थी, मौलाना साहब को देखा मसला याद आ गया, इधर आइए मौलाना, हाँ क्या, तो एक मसला बता दो, हाँ क्या। मौलाना साहब भी बेचारे मुलाजिम आदमी हैं, मस्जिद में 5-6 हज़ार रुपये में इमामत करते हैं, ज़्यादा कुछ कह नहीं सकते हैं, ज़्यादा कहेंगे वो मौलाना को बड़ा घमंड आ गया है। ऐसी जगह पर मौलाना को मसला बताने का कोई हक नहीं है। उनको चाहिए कि उस आदमी को फ़ौरन जवाब दे दो, आपको मसला पूछना है तो या तो आप मेरे घर आइए, या फिर जब मैं मस्जिद में नमाज़ पढ़ने जाऊं तो नमाज़ पढ़िए और वहाँ मस्जिद में आकर हमसे मसला पूछिए। देख लिया तो मसला याद आ गया। ये काम भी लघु कामों में शामिल है। वल्लज़ीना हुम अनिल लग़्वी मुअरिज़ून, जो लग़वियात से दूर रहते हैं, लग़वियात से एराज़ करते हैं, लग़वियात के करीब नहीं जाते हैं, हर लघु काम से, हर बेकार काम से उनको कोई मतलब नहीं होता। और इसी किस्म की एक सिफत अल्लाह ताला ने अपने नेक और सच्चे बंदों की भी बताई, व इबादुर रहमानिल्लज़ीना यमशूना अलल अर्दि हौना व इज़ा खातबहुमुल जाहिलूना क़ालू सलामा। अल्लाह के नेक बंदे तो वो हैं, सच्चे बंदे तो वो हैं, रहमान के नेक बंदे तो वो हैं, जब ज़मीन पर चलते हैं तो आजिज़ी के साथ चलते हैं, सुकून के साथ चलते हैं। वइज़ा खातबहुमुल जाहिलून क़ालू सलामा, जब जाहिल उनसे मुखातब होते हैं, चलते चलते जब जाहिल उनसे टकरा जाते हैं, जाहिल उनसे बहस मुबाहिसा करने लगते हैं, तो ये उनके मुंह नहीं लगते, क़ालू सलामा, अस्सलामु अलैकुम कहकर गुजर जाते हैं। जाहिलों के मुंह लग पाएंगे आप? नहीं लग पाइएगा। और जाहिल से कोई जीत पाएगा? मौलाना जर्जीस साहब भी जाहिल के आगे कुछ नहीं है। बड़े से बड़ा मौलवी भी जाहिल के आगे कुछ नहीं है। किसी ने पूछा आसमान में कितने सितारे हैं, एक जाहिल खड़ा हुआ कहने लगा 5 लाख। वो पढ़ा लिखा आदमी था बेचारा, कहने लगा ए चुप, कैसे जानते हो 5 लाख? उसने कहा नहीं मानते हो? कहा नहीं। कहा गिन के आ। अब क्या बहस करोगे उस जाहिल से? क्या कहता 5 लाख? पढ़ा लिखा आदमी कह रहा यार सोच समझ के बोला करो भाई। अगर नहीं मानोगे कैसे मान लूं, कोई तहकीक है तुम्हारे पास? कहता नहीं मानता। नहीं तो फिर गिन किया। अब क्या करेंगे आप? इससे जीत पाएंगे आप? नहीं। अल्लाह भी जानता था कि जाहिल से नहीं जीत पाएगा कोई, इसलिए क्या कहा, जब जाहिल तुमसे मुखातब हो तो अस्सलामु अलैकुम कहकर गुजर जाओ, उनके मुंह मत लगो। अस्सलाम वालेकुम। हाँ ठीक है, हाँ। और यहां जाहिल का लफ्ज इस्तेमाल किया, वइज़ा खातबहुमुल जाहिलून क़ालू सलामा। लेकिन किसी भी अनपढ़ जाहिल से अगर आप जाहिल कह दो तो वो बुरा मान जाएगा, और किसी भी अनपढ़ जाहिल से कह दो कि माशाल्लाह तुम बहुत पढ़े लिखे लगते, माशाल्लाह क्या बात है यार पढ़े लिखे, खुश हो जाएगा। जबकि वो ABCD भी नहीं पढ़ा, अलिफ बे भी नहीं पढ़ा है, लेकिन उससे कह दो अरे माशाल्लाह क्या आप पढ़े लिखे, बात करेंगे आपके अंदर तो बड़ा इल्म है। ठीक है, शुक्रिया आपका, थैंक्स। इसका मतलब क्या हुआ, इल्म जाहिल को भी पसंद है। इल्म की निस्बत, जाहिल की निस्बत अगर इल्म से कर दी जाए तो वो भी खुश होता है, लेकिन जाहिल को अगर जाहिल कह दो तो बुरा मान जाए, तेरा बाप जाहिल, तेरा दादा, यही तो जहालत है उसकी। फौरन आ गया जहालत पर, मुझे जाहिल कहा, तेरा पूरा खानदान जाहिल, तू जाहिल, तेरा बाप जाहिल। नहीं बहस कर पाओगे, कर ही नहीं पाओगे। इसलिए अल्लाह ताला ने पढ़े लिखों को, उलमा को, नेक लोगों को, अपने सच्चे बंदों को हुक्म दिया, वइज़ा खातबहुमुल जाहिलून क़ालू सलामा। जब जाहिल तुमसे टकरा जाएं, जाहिलों से तुम जाहिल मुखातब हो जाएं, तो उनसे अस्सलामु अलैकुम कहकर गुजर जाओ, बहस मत करो।
تو اللہ کے کامیاب مومن وہ ہیں جو لغویات سے، غیبت چغلی سے، حسد کینہ بغض اناد دشمنی سے دور رہتے ہیں، لغویات سے دور رہتے ہیں۔ والذین ہم للزکاۃ فاعلون، اور کامیاب مومن وہ ہیں اللہ تعالیٰ نے ان کو جو مال دیا ہے وہ اپنے مال کی پوری پوری زکوٰۃ ادا کرتے ہیں۔ صاحب استطاعت، صاحب نصاب ہونے پر زکوٰۃ فرض ہو جاتی ہے ایک مسلمان کے اوپر، اور پھر وہ اگر پیسہ ہے، رقم ہے، تو 40 روپے میں 1 روپیہ، 100 روپے میں 2.5 روپے، 1000 روپے میں 25 روپے، 1 لاکھ میں 2500 روپے کے حساب سے زکوٰۃ دے گا۔ امیروں سے لی جائے گی اور غریبوں میں تقسیم کی جائے گی۔ 1 روپیہ بھی زکوٰۃ کا آپ اپنے پاس نہیں رکھ سکتے۔ حضرت ابو بکر صدیق کو ایک صحابی نے بکری دی، کہا امیر المومنین، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی ہم ایک بکری زکوٰۃ میں نکالتے تھے، ہمارے اوپر وہی بنتی ہے، لہذا یہ بکری بنتی ہے، اس کو میں آج آپ کو بھی دے رہا ہوں۔ اللہ کے رسول کو میں دیتا تھا زکوٰۃ میں، نبی کو نہیں، نبی کا مطلب یہ نہیں کہ نبی کے لیے، مسلمانوں کے لیے اور دوسرے کام کرنے کے لیے۔ تو اللہ کے نبی جب وصول کرنے آتے تھے تو ان کو بھی میں ایک بکری دیتا تھا، آج بھی وہی بکری بنتی ہے، دے دیجئے، یہ لیجئے۔ ابو بکر صدیق نے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ میں بھی آیا کرتا تھا زکوٰۃ کا مال وصول کرنے کے لیے، تم ایک بکری دیتے تھے، آج بھی ایک بکری دے رہے ہو، زکوٰۃ تو تم پوری دے رہے ہو، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب بکری دیتے تھے تو اپنے کھوٹے میں سے کھول کر رسی اللہ کے نبی کے ہاتھ میں پکڑاتے تھے، اور اللہ کے رسول اس رسی سے اس بکری کو کھینچتے ہوئے، اس رسی سے چلاتے ہوئے لے جاتے تھے۔ آج تم نے رسی بکری کے گلے میں نہیں ہے، آج اس کا کان پکڑ کر لائے اور میرے ہاتھ میں تم نے بکری دے دی، رسی کہاں ہے؟ وہ صحابی ہنسنے لگے، کہنے لگے بکری زکوٰۃ میں بنتی ہے، بکری دے دی، رسی کی کیا ضرورت ہے، میں اپنی دوسری بکری اس رسی میں باندھ لوں گا۔ حضرت ابو بکر صدیق فرماتے ہیں اللہ کے نبی کو رسی سمیت بکری دیتے تھے، ہم بھی رسی سمیت بکری لیں گے، اگر تم نے بکری دے دی لیکن رسی اپنے پاس روک لی تو میں تم سے قتال کروں گا، میں تم سے جہاد کروں گا۔ بکری دے رہے ہیں، رسی نہیں، تو حضرت ابو بکر کہہ رہے ہیں میں جنگ لڑوں گا تم سے، قتال کروں گا میں تم سے، تمہیں رسی بھی دینا پڑے گی۔ آپ یاد رکھیے زکوٰۃ میں بکری بن رہی، بکری دے رہے ہیں، وہ منع نہیں کر رہے ہیں، لیکن رسی تو کہا رسی بھی دو۔ یہاں کتنا غریبوں کا حق مارا جاتا ہے، کبھی آپ نے احساس کیا ہے؟ یہ آپ کا ادارہ ہے جو لاک ڈاؤن کی وجہ سے بند چل رہا ہے، لیکن کبھی سوچا ہے کہ آپ تو اپنے گھروں میں کما کر کھا رہے ہیں، لیکن مدرسے کے اساتذہ کی تنخواہیں کہاں سے آئیں گی؟ ان کے بھی تو بیوی اور بچے ہیں، سوچا آپ نے؟ یہی سوچ پیدا کرنے کا نام تو اسلام ہے، یہی سوچ تو ہمارے اندر پیدا نہیں ہو پا رہی ہے۔ آپ نے سوچا پڑھایا نہیں تو تنخواہ کس بات کی، لیکن انسانیت بھی تو کوئی چیز ہوتی ہے، وہ کہاں چلی جاتی ہے آج ہمارے اندر سے؟ تو کامیاب مومن کی ایک صفت یہ بھی بتائی گئی جو زکوٰۃ کے مال میں کمی نہیں کرتے ہیں، پوری کی پوری زکوٰۃ ادا کرتے ہیں۔ والذین هم للزکاۃ فاعلون، جو اپنے مال کی پوری زکوٰۃ دیتے ہیں، اپنے مال کی پوری زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، 1 روپیہ بھی، 1 درہم بھی، ایک آنا بھی وہ اپنے پاس نہیں چھوڑتے، غریبوں کا حق، مسکینوں کا حق، بیواؤں کا حق سمجھ کر اس کو دے دیتے ہیں۔ اس کے بعد آئیے قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون